कहता हूँ कि इस्लाम में अगर जायज़ होता कि कोई खुदकुशी कर ले, हम में से बहुत सी स्टूडेंट आज इधर नहीं बैठे होते। मैं इधर दुःख के साथ बैठा हूँ, आज मेरे वालिद को मेरे साथ खड़ा होना था। इधर बैठता क्या बेटा, एजुकेशन आपकी हक है, मैं आपके साथ खड़ा हूँ। मैं गवर्नमेंट से ज़्यादा अपने पेरेंट्स को वो करता हूँ। अगर हम रुल रहे, आपकी बदौलत रुल रहे आजकल, सर जारी नहीं रख सकते हैं। एक चीज़ मैं तकलीफ़ के साथ कहता हूँ, हमें नहीं करना अपने वालिदों की तरह दुकान नहीं चलाना, हमें एग्रीकल्चर में नहीं जाना। खुदा रब मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आप सबसे, मैं किसी पर तंज़िया इधर नहीं करने आओ, हमें पढ़ना है। से आज एक स्टूडेंट एक इल्तिजा लेके आया हो गवर्नमेंट के पास, क्योंकि हम वो स्टूडेंट्स है, वो बलूचिस्तान और पाकिस्तान की आने वाली मुस्तकबिल है जो आगे जाकर अपने मुल्क को तरक्की दे सकता है। विदाउट अगर हमारे यूथ के अलावा हमारी पाकिस्तान कभी आगे रन नहीं कर पाएगा। आज मैं इधर मौजूद हूँ, बड़े दुख के साथ कहना पड़ता है, बड़े तकलीफ के साथ कहना पड़ता है कि हम बलूचिस्तान के दारुल हुकूमत क्वेटा में भी हमें ये फैसिलिटीज़ नहीं मिल रहे। क्या बाकी हमारे डिस्ट्रिक्ट्स में यकीनन मुझे ये 100% यकीन है कि फैसिलिटीज़ हमें उधर नहीं मिल सकेंगी। मैं बज़ाहिर आज तमाम इधर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूँ सोशल मीडिया वालों के साथ, आप सबकी मैं शुक्रगुज़ार हूँ, क्योंकि आप ही की ज़रिए हम अपने तमाम मुतालबात गवर्नमेंट के सामने रख सकते हैं। मैं अपने इश्यूज़ की तरफ आता हूँ। आपको पता है लाइब्रेरी एक स्टूडेंट के लिए, एक तालिब इल्म के लिए इतना ज़रूरी है जितना अदर फैसिलिटीज़, क्योंकि उसमें पुरअमन माहौल होता है, तमाम उसके लिए फैसिलिटीज़ होता है। वो उधर आकर अपने CCS, CSS, PCS, हमारे बाकी इंडिकेट और इंजीनियरिंग के टेस्ट की तैयारी करता है। मैं दुख के साथ कहता हूँ, बड़े तकलीफ के साथ कहता हूँ कि मैं 1 महीने से, ये आप बरसों का लाइब्रेरी है, आप इधर जाएँगे, हमें वाईफ़ाई तक मौजूद नहीं है। वाईफ़ाई जो हमारी बुनियादी सहूलत है, इस दौर में इसे कहा जाता है मॉडर्न एरा, और मॉडर्न एरा में हमारी सबसे बड़ी लाइब्रेरी में हमें वाईफ़ाई नहीं दिया गया इन लोगों ने। हमारे लाइब्रेरी में आप जाएँगे, इसमें 26,000 मेंबरशिप मौजूद है। इसमें आपके स्टूडेंट्स 1000 से ज़्यादा बैठ नहीं सकते, और वो स्टूडेंट्स जो बैठते हैं वो टूटे हुए चेयरों पर बैठते हैं। हमारी लाइब्रेरी में आप आए, हमारे लाइब्रेरी में 15 के इन लोगों ने कंप्यूटर्स रखा है, 2 काम करते हैं। हमारी डिजिटल लाइब्रेरी बनाया है इन लोगों ने। 2 उनको खुद ही पता है कि 2 कंप्यूटर हमारे काम कर रहे हैं। क्या ये 1000 स्टूडेंट जो AI पर काम कर रहा है, या कोई अपना PDF बनाना चाहता है, 16,000 मेंबरशिप में वो खा किधर आके वो अपना PDF बना सकेगा? हम मैं उ बज़ाहिर दुःख होता है। मैं एक छोटा सोशल, अपने स्टूडेंट्स मुझ पर आते हैं, रोते हैं मेरे साथ। मैं अल्लाह अल्लाह की कसम खा के उठा कहता हूँ, ऐसे स्टूडेंट्स देखे जो दिन में मस्जिदों में रहते हुए पढ़ रहे हैं। इनकी ज़िम्मेदारी मेरी नहीं है, ये आपकी गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारी है। आज मैं इधर दुःख के साथ बैठा हूँ, आज मेरे वालिद को मेरे साथ खड़ा होना था। इधर बैठता क्या बेटा, एजुकेशन आपकी हक है, मैं आपके साथ खड़ा हूँ। मैं गवर्नमेंट से ज़्यादा अपने पेरेंट्स को वो करता हूँ। अगर हम रुल रहे, आपकी बदौलत रुल रहे आजकल। अगर हम रुल रहे अपने भाइयों की वजह से, क्या आपको नहीं पता ये गवर्नमेंट की ये वो है कि अपने बच्चों को सही तालीम दे सके? हमारे पाँव उनके नीचे छाले पड़ चुके हैं। हम कुछ नहीं चाहते आपसे। हमारे ख्वाबे, यकीन जाने जो हमारे ख्वाब थे वो चकनाचूर हो गए। हम अपने ख्वाबों के लिए हम कहते लाइब्रेरी हमारे लिए एक ऐसी जगह है जिधर आके पढ़े अपने ख्वाबों तक पहुंच सके। आज हम नाउम्मीद हो चुके हैं। मैं CM साहब से शिकवा तो बहुत मेरे हैं, बट आप यंगेस्ट हो, आपके घर से हमारे लाइब्रेरी 100 मीटर की दूरी पर है। अगर हम इधर से आवाज़ भी मारे आपके घर तक पहुंच जाता है। हम ना कि पिशीन में है सर, ना कि हम आवाराम में है कि आप तक अपना बात ला सके। ये तमाम स्टूडेंट्स बैठे हैं आज मेरे साथ खड़े, हम बज़ाहिर दुख के साथ खड़े हैं। कलात हमारी लाइब्रेरी है, कलात मेरा डिस्ट्रिक्ट है, आप उसमें आए, आपके भी बिटिया होंगे उधर, उनके भी हमारी गर्ल फीमेल्स के लिए 7 चेयर्स रखे हुए हैं, एक कमरे में 7 बच्चियां पढ़ सकती है। हमारे डिजिटल लाइब्रेरी कलात की एक NGO के सुपुर्द किया गया है। या हमें मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ, फेडरल आज तक हमारे पास नहीं है, हमारे खुद के एजुकेशन मिनिस्टर, हमारे कल्चर एंड टूरिज्म मिनिस्टर, आज आप हमारे पास आए हो। सर हम कुछ नहीं चाहते, हमें अपने मुल्क के लिए नाम कमाना है, अपने
صوبے کے لیے نام کما کے لانا ہے. ہم ادھر ہر دن تکلیف میں گزرتے ہیں، ہم ہر دن مرتے ہیں. کاش میں یہ چیز کہہ رہا اسلام میں اگر کیا میں یہ چیز کہتا ہوں کہ اسلام میں اگر جائز ہوتا کہ کوئی خودکشی کر لے، ہم میں سے بہت سی اسٹوڈنٹ آج ادھر نہیں بیٹھے ہوتے. اسلام نے اسے حرام کر دیا ہے، ہم مایوس ہو چکے ہیں. بٹ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ ہوں، مایوسی ایک کفر ہے. ہم آج بھی اسی امید کے ساتھ کھڑے ہیں. میں سوراب کی ہمارے اس لائبریری کے اندر 108 لائبریریز آتے ہیں. میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں، جو بات ہمارے پیرنٹس تک جا رہے ہیں، کیونکہ ہمارے جتنے بڑے اعلیٰ حکام ہیں، آپ ایک والد ہو، آپ یہ چاہتے ہو کہ میرے بیٹے کو تکلیف ہو؟ آپ کبھی نہیں یہ نہیں چاہو گے. ہم کس کی اولاد ہیں؟ ہم ہر دن تکلیفوں میں گزارتے ہیں. کیا ہم کسی باپ کی اولاد نہیں ہیں؟ کیا شریعت آف اسلام، کیا ہمارے آئین نے ہماری رائٹس نہیں لکھے ہیں؟ کیا ہم ہر دن تکلیف کے ساتھ گزارے؟ سیکرٹری صاحب، ایک منتھ پہلے میں نے تمام ایشوز آپ کے سامنے لا کے رکھ دیے تھے کہ سر پلیز انہیں سالو کرے. آج 1 مہینہ گزر چکا ہے، مجھے نہیں 1 سال بھی گزر جائے، مسئلے آپ سالو نہیں کریں گے. کیا آپ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اگر آپ کے بچوں کو یہ تکلیف ہوتا، اگلے دن آپ اس وقت ان کے مسئلے حل کرتے؟ ہم کس کی اولاد ہیں؟ ہم کس کے پاس جائے؟ ہم کس کو اپنے دکھڑے سنائے؟ ہم کب تک اس کوئٹہ میں اتنے مشکلات میں اپنی اسٹڈیز سر جاری نہیں رکھ سکتے ہیں؟ ایک چیز میں تکلیف کے ساتھ کہتا ہوں، ہمیں نہیں کرنا اپنے والدوں کی طرح دکان نہیں چلانا، ہمیں ایگریکلچر میں نہیں جانا. خدا رب میں ریکویسٹ کرتا ہوں آپ سب سے، میں کسی پر تنزیہ ادھر نہیں کرنے آؤ. ہمیں پڑھنا ہے سر، ہمیں آگے بڑھنا ہے، ہمیں سپورٹ کرو اور کچھ نہیں چاہتے آپ سے. ہم تکلیف میں ہیں سر، ہم ہر دن مرتے ہیں، ہر دن ہم اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ اس زندگی سے بہتر ہمیں موت دو، ہم قبر میں تو سکون سے سو سکیں گے. کہ ہر دن آ کے ہم روتے ہیں اس چیز میں. کس کو سب کے ساتھ گئے ہیں، کوئی ہماری بات نہیں سنتا. میں یہ تمام معاملات آپ کے سامنے رکھا ہوں کہ ہماری لائبریریز میں ہمیں وائی فائی چاہیے سر. ہماری سب سے بڑی فیسلٹیز ہے. ہمارے لائبریریز میں ہمیں اے سی چاہیے. اس بجٹ میں، اس دور میں ہمیں اے سی چاہیے آپ سے. ہمیں اپنے چیئرز چاہیے، ابھی نیو ایڈیشنز کی بک چاہیے، ہمیں ڈیجیٹل لیبس چاہیے. ہمیں آپ سے کچھ اور نہیں چاہیے سر. ہمارے 108 لائبریری ہے. بڑے دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ مستنگ سے میرے ایک ٹیچر نے، جس کے ساتھ کیڈر کالج میں پڑھتا تھا، اس نے مجھے کال کر کے اس کی تکلیفیں وائز میرے ساتھ رکھی ہے کہ سجاد بھائی، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ میں آپ کا ایک استاد موجود ہوں، اگر میں مستنگ میں پڑھ رہا ہوں، میں اسسٹنٹ کمشنر سب کے ساتھ گیا ہوں، ہمیں فیسلٹیز یہ لوگ نہیں دے رہے. کائنڈلی آپ ہمارے لیے آواز بنے. ایک استاد اپنے طالب علم سے یہ ریکویسٹ کر رہا ہے. اب ہماری دوسری خزدار کے معاملے میں آپ کو پتہ ہے، سوراب میں آپ جائے، ہمارے آپ میں ان سے ہٹ کر صحافی کا کام ہوتا ہے کہ حقیقت بیان کرنا. بٹ ہمارے جو صحافی حضرات ہیں، میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں ہمارے ایجوکیشن کی طرف کبھی آئے سر. آپ کو حقیقت آپ کے سامنے ہوگا، پلیز ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں. میں نے آپ کے سامنے موازنے تمام آپ نے رکھوا دیے کہ اور دوسری کلات کی جو این جی اوز کو ہمارے سپرد کیا گیا ہے لائبریری، وہ ہماری لائبریری ہے، وہ ڈیجیٹل ہماری ملکیت ہے، وہ ہمیں لائبریری چاہیے آپ سے. اور کائنڈلی میں گورنمنٹ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، اگر ہمارے 1 ہفتے میں یہ مطالعہ آپ نے قبول نہیں کیے جو ہم نے آپ کو سامنے مطالبات رکھی ہے، انشاءاللہ اگلے منڈے کو میں روڈ پر اپنے کتابیں رکھ کر پڑھوں گا. میں اس دن پرامن، میرے آئین نے مجھے پرامن احتجاج کی اجازت دی ہے، اور میں اپنے آئین کا پاسدار ہوں، میں شریعت اسلام کا پاسدار ہوں، اور میرے لیے میرا اللہ ہی کافی ہے. اور میں اپنے تمام چیزیں اپنے اللہ کے سپر کرتا ہوں، اور میں اس ٹائم روڈ پر بیٹھ کر اپنی کتابیں کھولوں گا، اپنے آپ سے تمام مطالبات قبول کرواؤں گا. کیونکہ یہ آپ کی ذمہ داری ہے، یہ میری ذمہ داری نہیں، یہ میری پیرنٹ کی. اللہ تعالیٰ نے آپ کو رسپانسبلٹی دی ہے، خدا را اس رسپانسبلٹی کو اسی طرح نبھائے جس طرح اللہ تعالیٰ نے آپ پر اس کے حق کیے.